बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो नए सिलेबस के मुताबिक 9th क्लास की इंग्लिश के 5वें लेसन विमेन एम्पावरमेंट थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप की इंग्लिश टू उर्दू ट्रांसलेशन का पार्ट 6 है। अहम अल्फाज हैं डिस्पाइट के बावजूद, ऑब्स्टेकल्स रुकावटें, लॉन्च्ड शुरू किया, जारी किया। डिस्पाइट दीज ऑब्स्टेकल्स परवीन लॉन्च्ड खाना घर इन 2002। इन रुकावटों के बावजूद परवीन सईद ने साल 2002 में खाना घर जारी किया, शुरू किया, खाना घर का आगाज किया। अहम अल्फाज हैं स्टार्टेड शुरू किया, प्रोवाइडिंग फराहम करना, मील्स खाना, जस्ट सिर्फ, ए फ्यू चंद। शी स्टार्टेड बाय प्रोवाइडिंग मील्स फॉर जस्ट अ फ्यू रुपीज। उन्होंने सिर्फ चंद रुपयों या चंद रुपए के लिए या के इवज खाना फराहम करना शुरू किया, खाना फराहम करने से आगाज किया। उन्होंने सिर्फ चंद रुपए के इवज खाना फराहम करने से आगाज किया। अहम अल्फाज हैं टुडे आज, सर्व्स पेश करता है, मील्स खाना, डेली रोजाना, इंश्योरिंग यकीनी बनाते हुए, कम्युनिटी मोहल्ला आबादी इलाका, गोज हंगरी भूखा रहे। Today, Khanagar serves thousands of meals daily, ensuring that no one in her community goes hungry. No one goes hungry का तर्जुमा करेंगे हम, कोई भूखा ना रहे, कोई भूखा ना रहे। आज खाना घर इस बात को यकीनी बनाते हुए, ये बात यकीनी बनाते हुए कि कोई उनके इलाके में, हर उनके इलाके में यानी परवीन सईद के इलाके में, उनके इलाके में कोई भूखा ना रहे। आज खाना घर ये यकीनी बनाते हुए कि उनके इलाके में कोई भूखा ना रहे, रोजाना हजारों अफराद को खाना पेश करता है, मुहैया करता है। अहम अल्फाज हैं एड्रेसिंग हल करके, इम्प्रूव्ड बेहतर बनाया है, हेल्थ सेहत, वेलबींग बहबूद। वेलबींग एक सोशल टर्म है, माशरती टर्म है कि लोगों की बहबूद, लोगों की बेहतरी किस चीज़ में है, लोगों की बेहतरी कि अच्छा खाएं, सेहत अच्छी हो, स्कूलिंग अच्छी हो, एजुकेशन अच्छी हो, इस तरह की चीज़ों को वेलबींग कहा जाता है। जैसे इसी लेसन में हमने एंटरप्रेन्योरशिप का कहा है कि वो भी कोई एक चीज़ नहीं है, वो 5-7 एक्टिविटीज़ इकट्ठी हैं। इसी तरह से वेलबींग जो है वो भी कोई एक चीज़ नहीं है। बुनियादी सहूलियात पूरी हों, लोग खुश हों, खुशहाल हों, इसको वेलबींग कहा जाता है। By addressing hunger, she has improved the health and well-being of countless individuals. भूख को हल करके, यानी यहाँ पे भूख एक मसला है, तो भूख का मसला हल करके उन्होंने बेशुमार अफराद की सेहत और बहबूद को बेहतर बनाया है। भूख का मसला हल करके उन्होंने बेशुमार अनगिनत अफराद की सेहत और बहबूद को बेहतर बनाया है।
اہم الفاظ ہیں: انسپائرڈ آمادہ کرنا، متاثر کرنا، تحریک دینا، انگیج مشغول یا شامل ہونا، مصروف ہونا کے معنی میں بھی آئے گا۔ سوشل سماجی، انٹرپرنورشپ کاروباری سرگرمیاں، ایڈریس حل کرنا، پریسنگ اہم پرزور، ایشوز مسائل، کمیونٹیز آبادیاں علاقے محلے بستیاں۔ Her work has inspired many others to engage in social entrepreneurship and address pressing issues in their own communities. Her work has inspired. ان کے کام نے آمادہ کیا ہے، ان کے کام نے آمادہ کیا ہے many others کئی دوسرے لوگوں کو to engage کہ وہ مصروف ہوں، شامل ہوں in social entrepreneurship سماجی کاروباری سرگرمیوں میں، یعنی ایسے کام کیے جائیں جس میں لوگ سوسائٹی جو ہے وہ شامل ہو جائے، ان کو روزگار کے اور اس طرح کے مسائل ہیں وہ ان کے ٹھیک ہو جائیں۔ اینڈ ایڈریس پریسنگ ایشوز اور اہم مسائل، زوردار مسائل یا پرزور مسائل جو ہیں انہیں حل کیا کرنا ان دیئر اون کمیونٹیز اپنے اپنے علاقوں میں۔ ان کے کام نے، اب ٹرانسلیشن اس کی پراپرلی کر لیتے ہیں، ان کے کام نے کئی دوسرے لوگوں کو، دوسروں کو یعنی دوسرے لوگوں کا لفظ نہیں ہے لکھیں گے، خود ڈال دیں گے، کئی دوسرے لوگوں کو سماجی کاروباری سرگرمیوں میں مشغول ہونے اور اپنی آبادیوں میں، اپنے اپنے علاقوں میں اہم مسائل حل کرنے پر آمادہ کیا ہے، متاثر کیا ہے، تحریک دی ہے، مائل کیا ہے، آمادہ کیا ہے، یہ زیادہ بہتر رہے گا، پر آمادہ کیا ہے۔ ان کے کام نے کئی دوسرے لوگوں کو سماجی کاروباری سرگرمیوں میں مشغول ہونے اور اہم معاملات اور اپنی اپنی آبادیوں میں اہم مسائل حل کرنے پر آمادہ کیا ہے۔